बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 940 ईस्वी से 2-4 साल पहले या 2-4 साल बाद का वाक़या है कि ईरान के बादशाह नौशेरवां अदल का सुनहरी दौर ख़त्म हो चुका था और उस सरज़मीन पर अब उसकी हुकूमत थी जिसे अदल व इंसाफ से नफ़रत थी। वह बादशाह अपनी रियाया को अपना ग़ुलाम समझता था। इंसानों को ग़ुलाम बनाने का तरीका ये होता है कि अदल व इंसाफ की बसात लपेट कर फेंक दो, रियाया को भूखा रखो, उन्हें बात ना करने दो, हक़ का गला घोंट दो। इंसाफ उससे करो जो बादशाह वक़्त के गुन गाए, खुशामदियों का टोला पैदा करो, वज़ीर और मुशीर उसी टोले से मुंतखब करो। इंसानों को तंगदस्त रख कर इस हाल तक पहुंचा दो जहां इंसान कुत्ते के मुंह से हड्डी छीन कर अपने भूखे बच्चे के मुंह में डाल दे। ईरान के उस बादशाह ने इंसाफ को मुल्क से बदर कर दिया और नौशेरवां आदल के लगाए हुए अदल के पौधे को जड़ से उखाड़ कर फेंक दिया और नौशेरवां के ख़ानदान को मजबूर कर दिया कि वो ईरान से निकल जाएं। चनाचे ये लोग ईरान से निकल कर इधर उधर बिखर गए, अर्श से फर्श पर गिरे तो जिधर को मुंह हुआ उसी तरफ निकल गए। जरिया मुआश ने उन्हें बखेर कर रख दिया, खाना बदोश कर दिया। इंसाफ के अलमबरदार बेइंसाफ़ी का शिकार हुए, बड़े मरते गए, बच्चे जवान होते गए और यूं उनकी नस्लें रोपोश और नमूदार होती रहीं। उसी ख़ानदान का एक नौजवान करारुल हुक्म बिन करार अरसलान, घटा हुआ जवान, चेहरे पर वही अजमत वाले नकूश मगर तंग दस्ती के लकीर चेहरे पर अयान लिए रोज़ी की तलाश में बुहारा के जंगल से गुजर रहा था। थकावट की वजह से वो एक पेड़ के नीचे बैठ गया। उसके दाएं बाएं घनी झाड़ियां और पेड़ थे। उसे बच्चों के हंसने और खेलने की आवाज़ें आ रही थीं। वो ज़मीन पर लेट गया। उसे पता था यह कोई खाना बदोश ख़ानदान है। बच्चों की आवाज़ें आहिस्ता आहिस्ता दूर होते होते बिल्कुल आनी बंद हो गई। हर तरफ सन्नाटा छा गया। उसी सन्नाटे में एक नौजवान औरत की आवाज़ सुनाई दी जो कुरान पढ़ रही थी। करार पर वजद तारी हो गया। वह उठा और झाड़ियों के गिर्द चक्कर लगाकर उसी तरफ गया जिधर से औरत की आवाज़ आ रही थी। उसे 2 फटे पुराने खैमे दिखाई दिए। एक खैमे के बाहर एक नौजवान हसीन औरत बैठी कुरान की तलावत कर रही थी, जबकि कुछ फासले पर मर्द बैठे रस्सियां बना रहे थे। वहां मजीद कुछ मर्द और औरतें भी थीं। जब उन लोगों की नज़र करार पर पड़ी तो सब उसकी तरफ मुतवज्जा हो गए। उन्होंने करार को पास बुलाया। करार उनके पास पहुंचा तो करारुल हुक्म ने कहा कि इस लड़की ने एक आयत गलत पढ़ी है, अगर आप इजाज़त दें तो मैं तसहीह करवा दूं। बूढ़े ने कहा कि हमने गौर से सुना नहीं था कि लड़की गलत पढ़ रही है, बहरहाल तुम तसहीह करा दो। करार ने कहा आप लोगों को गौर से सुनना चाहिए था। यह कहकर करार लड़की के पास जाकर उसके सामने ज़मीन पर बैठ गया। लड़की ने कुरान बंद किया और अपने बुजुर्गों की तरफ देखा जैसे पूछ रही हो कि यह नौजवान कौन है। करार ने लड़की को कुरान खोलने और पढ़ने के लिए कहा। लड़की ने कुरान खोला और वही पहले वाली आयत पढ़ी। जब उस आयत पर पहुंची तो उसे फिर गलत पढ़ा। करार ने कहा कि यही आयत तुमने पहले भी गलत पढ़ी थी और अब भी गलत पढ़ रही हो। करार ने वो आयत दुरुस्त करा दी और लड़की से पूछा कि जो कुछ तुम पढ़ रही हो इसका मतलब जानती हो। लड़की ने कहा कि थोड़ा थोड़ा मालूम है। लड़की ने शर्मीले लहजे में जवाब दिया और कहा कि यहाँ हमारे एक बुजुर्ग हुआ करते थे, वह कुरान पढ़ाते भी थे और मतलब भी बताते थे। अब वो नहीं रहे, फौत हो चुके हैं, लिहाजा अब हम खुद पढ़ते हैं और इसलिए कुछ कुछ मानी और मुतालब मालूम है। इतने में वहां मौजूद मर्द औरतें भी करार के इर्द गिर्द आकर बैठ गईं। आयत का मतलब समझाकर करार उठकर जाने लगा तो बूढ़े ने उसे रोक लिया। चनाचे वो सब औरतों के पास से उठकर अलग बैठ गए। करार ने बुजुर्गों से पूछा कि आप कौन लोग हैं, कहाँ से आए हैं? तो एक बुजुर्ग ने जवाब दिया हम तुर्क हैं और तुर्की मुसलमान हैं। अब बुजुर्गों ने करार से पूछा कि तुम कौन हो, कहाँ से आए हो और कहाँ जा रहे हो? करारुल हुक्म ने बुजुर्गों को बताना शुरू किया कि मेरा ताल्लुक नौशेरवां आदल के ख़ानदान से है। नौशेरवां की वफ़ात के बाद नए हुक्मरान ने नौशेरवां के ख़ानदान पर ईरान की ज़मीन पर रहना दो भर कर दिया। हमारे बुजुर्गवार को इतना तंग किया गया कि उन्हें मजबूरन ईरान की सरजमीन को छोड़ना पड़ा और फिर दर बदर खाक होना पड़ा, जिसके अबाओ अजदाद ने ईरान की सरजमीन को इंसाफ से भर दिया था। इंसान को अशरफुल महलूकात के दर्जे तक इंसाफ के ज़रिए पहुँचाया। उस नौशेरवां का ख़ानदान आज हशरातुल अर्ज़ में शामिल हो गया है। उसी ख़ानदान का मैं एक फ़र्द ज़मीन पर भूखो अफलास से जंगलों में इन ज़ालिमों से अपनी जान बचाने के लिए छुपता फिर रहा हूँ। हम 3-4 पुश्तों से इसी हाल में जी रहे हैं। एक जगह से तबीयत उचाट होती है तो उधर से जिधर मुँह हुआ चल पड़ता हूँ। तो यूँ कहो तुम नौशेरवां की नस्ल से हो, एक बूढ़े ने कहा। हमारे बाप दादा उसके बहुत किस्से सुनाया करते थे, मगर हम नौशेरवां को एक ख्याली बादशाह समझते थे। तुम्हारा कुंबा कहाँ है? करारुल हुक्म ने जवाब दिया अकेला हूँ, बचपन से मजहब से लगाव है,
زیادہ وقت مساجد میں گزارا ہے۔ بوڑھے نے کہا، تم باتیں بہت اچھی کرتے ہو، اگر تم رہنا چاہو تو ہمارے ساتھ رہ سکتے ہو، اور اگر جانا چاہو تو کم از کم ایک رات ہماری مہمان نوازی میں لازمی گزار کر جاؤ۔ قرار الحکم رات کے لیے رک گیا۔ قرار کوئی عالم فاضل نہیں تھا، مگر خانہ بدوش چونکہ کم علم والے تھے اس لیے وہ ان میں عالم فاضل ہی لگتا تھا۔ باتیں داستان گوئی انداز میں کرتا تھا کہ سننے والے مسحور ہوئے جا رہے تھے۔ جیسے جیسے رات گہری ہوتی جا رہی تھی محفل کی رونق کم ہوتی جا رہی تھی۔ پہلے عورتیں اٹھ کر چلی گئیں، پھر آہستہ آہستہ مرد بھی اٹھ کر چلے گئے۔ آخر میں دونوں بوڑھے رہ گئے تو انہوں نے قرار کو کہا کہ وہ ہمارے پاس رہے۔ قرار نے محسوس کیا کہ وہ مجھے کسی خاص مقصد کے لیے روک رہے ہیں۔ اس نے آخر بوڑھے سے پوچھ ہی لیا کہ وہ اسے کیوں روکنا چاہ رہے ہیں اور کس مقصد کے لیے روکنا چاہتے ہیں۔ ایک بوڑھے نے کہا کہ ہمارے ہاں مردوں کی کمی ہے اور عورتوں کی زیادتی ہے۔ یہاں جتنے مرد ہیں سب بیویوں والے ہیں، باقی لڑکے چھوٹے ہیں۔ یہ جوان لڑکی جس کی تم آواز سن کر یہاں آئے ہو، ہمارے لیے اس کی حفاظت ایک مشکل عمل ہے۔ جنگلوں میں درندوں کا اتنا خطرہ نہیں جتنا انسان نما درندوں کا خطرہ ہے۔ یہ ایک جوان اور حسین اور کنواری لڑکی ہم سب کے لیے بوجھ ہے، کیونکہ اس کی حفاظت ہمارے لیے بہت مشکل عمل ہے۔ تم یہاں ہمارے ساتھ رہو اور اس لڑکی سے نکاح کر لو۔ قرار نے جواب دیا، مجھ سے پہلے آپ لوگوں کو کوئی باہر کا آدمی نظر نہیں آیا؟ یا پہلے بھی مجھ جیسے آدمی آتے رہے ہیں تو ان کو اپنی لڑکی کیوں نہ دے دی؟ بوڑھے نے جواب دیا کہ پہلے بھی آتے رہے ہیں، مگر وہ سب خریدار تھے اور ایک سے بڑھ کر ایک بولی لگانے والے تھے۔ ہم نے ایک بار زیادہ بولی پر لڑکی دینے کا فیصلہ کر لیا تھا، مگر لڑکی نہیں مانی تھی۔ اس نے کہا کہ خودکشی کر لے گی، تو ہم سب چپ ہو گئے۔ اس دور میں امیر طبقہ لڑکیاں خریدا کرتا تھا۔ ایرانی اور ترکی خانہ بدوشوں کی لڑکیاں زیادہ خوبصورت ہوا کرتی تھی، اس لیے گاہک خانہ بدوشوں کی تلاش میں رہتے تھے۔ اس دور میں لڑکیاں فروخت ہونے کو معیوب نہیں سمجھتی تھیں، کیونکہ اس وقت یہ ایک رواج تھا۔ خریدار انہیں خانہ بدوشوں سے خرید کر منڈیوں میں فروخت کرتے تھے۔ اس وقت انسانوں کی منڈیاں بھی لگا کرتی تھیں۔ لڑکیوں اور غلاموں کے تاجر اس وقت عام طور پر ڈاکو ہوا کرتے تھے، جو قافلوں پر حملہ کر کے مردوں اور عورتوں کو پکڑ لایا کرتے تھے۔ خوبصورت لڑکیاں بادشاہوں کے حرموں، وزراء کے حرموں اور امراء کے حرموں کی زینت یا ملازم یا پھر مہمانوں کی خدمت کے لیے رکھی جایا کرتی تھی۔ عام طور پر قحبہ خانوں والے بھی ان کے خریدار ہوا کرتے تھے۔ قرار نے کہا کہ میں نے کبھی یہ نہیں سنا کہ کسی خانہ بدوشوں کی لڑکی نے بکنے سے انکار کیا ہو۔ اگر اس نے انکار کیا تو آپ لوگوں نے اس کی بات کیوں مانی؟ بوڑھے نے جواب دیا کہ یہ ایسی باتیں کرتی ہے جس کو سن کر ہم ڈر جاتے ہیں۔ تم جانتے ہو کہ ہم لوگ مذہب کے اتنے پکے نہیں ہوتے۔ اگر کسی آدمی کی خوبصورت بیوی کی قیمت اچھی لگ جائے اور وہ یہ قیمت حاصل کرنے کے لیے اپنی بیوی کو طلاق دے دے تو خود سوچو اس کا مذہب کیا ہوگا۔ لیکن ہم مسلمان ہیں، مکمل اسلامی اصولوں پر کاربند تو نہیں، مگر پھر بھی قرآن اور اللہ سے ڈرتے ہیں۔ یہ لڑکی ہمیں کبھی کوئی خواب سناتی ہے اور کبھی کہتی ہے کہ اسے جنگل میں ایک سفید ریش نورانی چہرے والے بزرگ نظر آئے تھے اور کہتے تھے کہ کسی کی زر خرید لونڈی نہ بننا، نکاح پڑھوا کر بیوی بننا، کیونکہ تم اس بچے کو جنم دو گی جو بھٹکے ہوئے انسانوں کو راستہ دکھائے گا۔ قرار الحکم نے جواب دیا کہ ایسے خواب تو ہر کوئی دیکھتا ہے، میں بھی ایسے ہی خواب دیکھتا ہوں۔ ایک بوڑھے نے کہا کہ 2 چاند پہلے کی بات ہے کہ ہم نے لڑکی کا سودا طے کر لیا تھا۔ خریدار کے پاس رقم کم تھی، ہم نے سونے کے دینار مانگے تھے جو اس کے پاس پورے نہیں تھے۔ ہم نے 2 آدمی پہرے پر کھڑے کر دیے تھے، کیونکہ لڑکی کہتی تھی کہ میں بھاگ جاؤں گی، میرے پیٹ سے ناجائز بچہ جنم نہیں لے گا، اس سے پہلے تم سب تباہ ہو جاؤ گے۔ آدھی رات کو ہم سب گھٹا توپ گھٹاؤں کی گرج چمک سے جاگ اٹھے۔ بارش اتنی طوفانی تھی کہ خیمے اڑ گئے، اتنی زور سے بجلی کڑکی کہ دل دہل گئے۔ پھر ایسی کڑک ہوئی کہ ہم سب کی چیخیں نکل گئی اور ساتھ ہی سارا جنگل دن کی طرح روشن ہو کر یکدم اندھیرا ہو گیا۔ ایک درخت کا بہت بڑا ٹہن کڑکڑاتا ہوا ٹوٹ کر گرا اور پھر بار بار کڑک سے کبھی روشنی اور کبھی اندھیرا ہونے لگا۔ چھپنے کی کوئی جگہ نہ تھی، ہر طرف افراتفری کا عالم تھا۔ ہر کوئی اپنے بچوں کو تلاش کر کے سینے سے لگا رہا تھا۔ ہر طرف خوف تھا، مگر یہ لڑکی بالکل بے خوف تھی۔ اس کے چہرے پر ذرا بھی خوف نہ تھا اور ایک جگہ کھڑی ہو کر چلا چلا کر کہہ رہی تھی کہ ایک آدمی اذان دو اور باقی سب جو یہاں ہیں وہیں سجدے میں گر جاؤ۔
3 आदमी अजान देने लगे और बाकी सब कीचड़ में सजदे में गिर गए। हमने अपनी जिंदगी में इससे खतरनाक तूफान देखे थे। यही आसमान हमारी छत भी बना, मगर उस रात जो तूफान आया उसने हमारे दिलों पर एक ऐसा खौफ मुसल्लत कर दिया कि हम बयां नहीं कर सकते। कुछ देर बाद तूफान थम गया। हम सारी रात सर्दी में ठिठुरते बैठे रहे। सुबह हुई तो हम सब डरे हुए सहमे हुए बैठे एक दूसरे को देख रहे थे। ये लड़की हम सब को अजीब सी नज़रों से देखती हुई हमारे सामने से गुजरी। इसकी आंखों में न जाने कैसा असर था कि हम सब ने नज़रें नीची कर ली। हमें इसकी धमकी याद आने लगी कि मेरे पेट से नाजायज़ बच्चा जन्म नहीं लेगा, उससे पहले तुम सब तबाह हो जाओगे। लड़की के हाथ में वही कुरान था जो वो आज पढ़ रही थी। फिर मैंने खेमे संभाले और अपना सामान समेटा। इतने में वही 2 आदमी सोने के मुकर्रर करदा दिनार लेकर पहुंच गए और उन्होंने दिनार मेरे सामने फेंकते हुए कहा कि ये लो मुकर्ररा सोने के दिनार, मुकम्मल कीमत गिन लो और लड़की हमारे हवाले कर दो। तो मैंने वो सोने के दिनार वाली थैलियां उठाईं और उनको वापस करते हुए कहा कि ये अपना सोना वापस ले लो, हमने लड़की फरोख्त नहीं करनी। दूसरे घुड़सवार ने कहा कि मजीद कीमत भी चाहिए तो मिल जाएगी, मगर मैं नहीं माना। करार ने पूछा कि किसकी बेटी है, तो एक बूढ़े ने जवाब दिया कि यतीम है और मेरी भतीजी है। करारुल हुक्म ने कहा कि मेरे पास लड़की की कीमत अदा करने के लिए कुछ भी नहीं। करार ने खाली हाथ दिखाए और कहा कि आप लोग मुझे लड़की अल्लाह की राह में तो नहीं दे देंगे। बूढ़े ने कहा कि तुम्हें हमारे साथ रहना होगा, इस तरह हमारे यहाँ एक मर्द का इजाफा हो जाएगा, क्योंकि डाकुओं का खतरा हर वक्त लगा रहता है। लड़की को हम छुपाए फिरते हैं। करार मान गया और फिर उस लड़की की शादी करार से कर दी गई। पहली रात करार ने लड़की से कहा कि तुम्हें हासिल करने के लिए मैंने अपनी आज़ादी की कीमत दी है। मैं एक जगह टिक कर नहीं रहने वाला। तुम्हारे बुजुर्गों ने कहा है कि तुम्हें हमारे साथ रहना होगा। मुझे तुमसे इतनी मोहब्बत भी नहीं हो गई कि मैं कहूँ कि मैं तुम्हारे बगैर जा नहीं सकता, मगर अगर किसी वक्त मेरा यहाँ से दिल उचाट हो गया तो क्या तुम मेरे साथ चल सकोगी? लड़की ने जवाब दिया कि क्या मैंने अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर तुमको अपना खामन तस्लीम नहीं किया? अब मेरा जीना और मरना आपके साथ होगा। ये लोग अब मुझे अपना कैदी बनाकर नहीं रख सकते। मैंने जब आपको देखा तो मेरे दिल ने कहा कि ये आदमी अगर तुमको अपनी बीवी बनाना चाहे तो इनकार मत करना, इसकी बीवी बन जाना। करारुल हुक्म ने कहा कि सुना है तुम ये कहती हो कि तुम्हें ख्वाब में एक सफ़ेद रीछ बुजुर्ग ने कहा कि तुम एक ऐसे बच्चे को जन्म दोगी जो इंसानों को सीधे रास्ते पर लेकर चलेगा। लड़की हंस पड़ी और बोली कि ये मेरी ख्वाहिश है, और ये ख्वाहिश इतनी शिद्दत इख्तियार कर चुकी है कि मुझे हर तरफ से ऐसी आवाज़ें आती हैं कि तेरी कोख से जन्म लेने वाला या तुम्हारे बेटे का बेटा दुनिया में ऐसा नाम पैदा करेगा कि रहती दुनिया तक उसे याद रखा जाएगा। हुक्म ने कहा कि गरीब खाना बदोश के घर पैदा होने वाला लड़का बातल शिकन नहीं शिकम परवर हुआ करता है। खाना बदोशों के यहाँ पैदा होने वाला बच्चा उमरा के महल्लात में किसी गलीज काम पर नौकर होगा, और तुम्हारी कोख से जन्म लेने वाला बच्चा भी उमरा के महल्लात का नौकर ही होगा। बीवी ने कहा तो क्या मैं वहम में मुबतला हूँ? अलहुक्म ने कहा ख्वाहिश जो पूरी ना हो सके वो वहम बनकर इंसान का दिल बहलाए रखती है। करारुल हुक्म और उसकी बीवी के दरमियान गुफ्तगू जारी थी। बीवी ने कहा कि इस दिन तुम मेरी गलती दुरुस्त करने आए थे और तुमने मुझे इन आयात का तर्जमा पढ़कर सुनाया कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बाप से कहा कि आप बुतों को क्यों पूजते हैं? ये ना बोल सकते हैं और ना सुन सकते हैं। मेरे साथ हो जाएं, मैं तुमको सीधी राह पर ले चलूंगा। ये अल्फाज मेरे दिल में अटक गए हैं। उसके बाद मैं कुरान नहीं पढ़ सकी, बस एक आवाज़ सुनाई देती रही कि तू एक इब्राहीम को जन्म देगी। उसी रात मैंने ख्वाब में एक नूरानी सूरत बुजुर्ग को देखा। वो तुम्हारी तरह मेरी यही गलती दुरुस्त करके पढ़ा रहे थे जो गलती तुमने दुरुस्त की थी। फिर उस बुजुर्ग ने मुझसे पूछा कि तुम खूबसूरत बच्चा बगैर अकल के चाहती हो या बदसूरत बच्चा अकल वाला हो? तो मैंने कहा कि मैं इब्राहीम की तरह ऐसा बेटा चाहती हूँ जो हक परस्त हो, और अगर उसका बाप हक पर ना हो तो वो हक की खातिर अपने बाप से भी अलग हो जाए। मैंने बुजुर्ग से कहा कि मैं अगर लड़की को जन्म दूं तो वह इतनी बदसूरत हो कि कोई डाकू या कोई खरीदार उसकी तरफ देखना गवारा भी ना करे। करारुल हुक्म ने अपनी बीवी से पूछा कि तुम अपने कबीले के रस्म रवाज के खिलाफ किस तरह हो गई, क्योंकि खाना बदोश लड़कियां फरोख्त होने को बुरा तो नहीं समझती। बीवी ने जवाब दिया क्योंकि मेरे दिल में ये बात बैठ गई थी
کہ میں شادی کر کے ایک آدمی کی بیوی بن کر رہوں گی۔ مجھے کسی نے کوئی سبق نہیں دیا، یہ میرے دل کی آواز تھی جو مجھے اچھی لگتی تھی، اور مجھے یقین تھا کہ میری خواہش پوری ہو جائے گی۔ قرار الحکم نے بیوی کو جواب دیا کہ ایسی خواہش دل سے نکال دو کہ تم ایک بچے کو جنم دو گی جو بڑا ہو کر نام پیدا کرے گا۔ یہ خواہش تمہارا دماغ خراب کر دے گی۔ اسی رات طوفان اور باد و باران کا آنا محض اتفاق ہو سکتا تھا۔ آسمانی آفت اس کے فوراً بعد آئی جب لڑکی کے خریدار آئے تھے، اور لڑکی نے اپنے خاندان کو تباہی سے ڈرایا تھا۔ لیکن یہ اتفاق خدا کا اشارہ بھی تو ہو سکتا تھا۔ قرار الحکم حقیقت پسند آدمی تھا۔ اس نے اسے کوئی معجزہ نہ سمجھا، مگر اسے اپنی بیوی کے متعلق یقین ہو گیا کہ اس کا جسمانی حسن کم اور روحانی حسن زیادہ ہے۔ قرار الحکم خانہ بدوشوں کے ساتھ رہنے لگا، اور شادی کے دوسرے سال ان کے ہاں پہلا بیٹا ہوا جس کا نام انہوں نے سبکتگین رکھا۔ بچے کی ماں کا یہ وہم اور گہرا ہو گیا کہ یہ بچہ بڑا ہو کر بڑا نام پیدا کرے گا۔ قرار بعض اوقات اپنی بیوی کی باتیں سن کر ہنس پڑتا تھا۔ بیوی نے ایک روز قرار الحکم سے پوچھا کہ تمہارا تو دل ابھی بھی خانہ بدوش زندگی سے اچاٹ نہیں ہوا ہے؟ قرار الحکم نے جواب دیا کہ میرا دل ابھی اچاٹ تو نہیں ہوا، مگر یہ سوچ آتی ہے کہ بچے کو میں اس جانوروں جیسی زندگی سے کہیں دور لے جاؤں۔ یہ بھی کوئی زندگی ہے کہ جانوروں کی طرح کھا پی لیا اور خطروں سے بھاگتے چھپتے پھرنا؟ بیوی نے جواب دیا کہ میں جانتی تھی کہ میری یہ خواہش بھی پوری ہوگی۔ کیا تمہاری دنیا میں کوئی ایسی جگہ ہے جہاں ہم رہ سکیں اور بچے کو اچھی تعلیم و تربیت دے سکیں؟ کسی کے گھر نوکری مل سکتی ہے؟ قرار الحکم نے جواب دیا جس نے یہ بچہ دیا ہے وہ اس کی روزی کا بھی بندوبست کر دے گا۔ بیوی نے کہا کہ ہمیں یہاں سے چوری چھپے نکلنا ہوگا۔ یہ لوگ تمہیں زندہ نہیں چھوڑیں گے کیونکہ تم مجھے مفت لے جاؤ گے۔ ان لوگوں نے میری قیمت کے بدلے تمہیں یہاں رہنے کا کہا ہوا ہے۔ میں تمہیں طریقہ بتاتی ہوں کہ کل صبح لکڑیاں لانے کے بہانے نکلیں گے اور پھر واپس نہیں آئیں گے۔ اس وقت بچے کی عمر 6 ماہ ہو چکی تھی۔ صبح دونوں میاں بیوی نے اپنے قبیلے والوں سے کہا کہ وہ لڑکیاں چننے جا رہے ہیں۔ انہوں نے اپنے بچے کو بھی ساتھ لے لیا اور نکل پڑے۔ جب دوپہر تک دونوں واپس نہ آئے تو قبیلے والوں کو شک گزرا۔ انہوں نے اسی وقت 2 آدمیوں کو گھوڑے دے کر انہیں تلاش کرنے کے لیے روانہ کیا۔ بوڑھوں کو ایک شک تو یہ تھا کہ کہیں ڈاکوؤں کے ہتھے نہ چڑھ گئے ہوں، کیونکہ لڑکی کا حسن اس کے لیے بہت بڑا خطرہ تھا۔ اتفاق سے ایک مسافر نے گھوڑ سواروں کو بتا دیا کہ ایک نوجوان لڑکی اور لڑکا اور ان کے ساتھ ایک دودھ پیتا بچہ فلاں طرف جا رہے تھے۔ چنانچہ گھوڑ سواروں نے اسی طرف گھوڑے دوڑا دیے کہ قرار الحکم لڑکی کو کسی اور طرف لیے جا رہا ہے۔